कैरेक्टर में आना बहुत ज़रूरी होता है, उस गेटअप में और उस एनवायरनमेंट के साथ अपने आप को फेमिलियर बनाना बहुत ज़रूरी होता है। और अगर हम ये ना कर रहे होते तो एक नॉर्मल सा शो हो सकता था, लेकिन हमने ये मुश्किल रास्ता लिया है। उसकी वजह ये है कि हम ये चाहते हैं कि हम उस सिस्टम का हिस्सा नज़र आएँ, ताकि इन जालिमों तक और इनको एक्सपोज करने में हमें निस्बतन आसानी हो। आगे अल्लाह बेहतर करे। अच्छा जी, मटिया भी गिली है जो हमने बम, अपना कुत्ते, अपना हुलिया, चेहरा, ये तमाम चीज़ें गंदी की हैं। आई होप कि थोड़ी देर में सूख जाए और उसके बाद हम लोकेशन पर पहुँचेंगे, देखते हैं क्या होता है। अब कोशिश ये कर रहे हैं कि ड्रग्स के हवाले से बुनियादी तौर पर जो इस माशरे का नासूर है, ये शहर खामोशा में इसका बिजनेस सारा चलता है और उसके मुल्हिका इलाकों में, जिनको हम कब्रिस्तान कहते हैं। होता ही है कि आप वहाँ दुआ करने जाते हैं तो आपको पता चलता है कि आपके अज़ीज़ो क़रीब की कब्र पर बैठ कर कोई नशई अपने जिस्म के मुख्तलिफ अज़ा में, यहाँ तक कि शर्मनाक मकामात पर भी टीका लगा रहे हो। आपके साथ कोई खातून है, कोई मर्द है, कोई बुजुर्ग है, डजेंट मैटर, वो अपनी धुन में चल रहे होते हैं। हमने तलाश ये करना है कि इनको ये ड्रग्स पहुँचाता कौन सा मामला, और उसको एक्सपोज करने की कोशिश करेंगे। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इस्तिकामत दे। अच्छा नाज़रीन, इस वक्त गेटअप जो ऑलमोस्ट डन है, कुछ चीज़ें चंद एक रह गई हैं जो उतरने के बाद की जाएंगी, और कोशिश ये है कि बिल्कुल उस गेटअप में रहा जाए जिस गेटअप में आप अमूमी तौर पर अपने इर्द गिर्द इस किस्म के लोगों को देख रहे होते हैं जो कंज्यूमर होते हैं ड्रग्स के, और उन तक ड्रग्स कैसे पहुंचती हैं वो देखने की कोशिश करें, और हम तक कैसे ड्रग्स आएंगे या हम ड्रग्स तक कैसे पहुंचेंगे वो तलाश करें। एक नशई का रूप धारने के बाद मेरे लिए सबसे बड़ी जिम्मेदारी उस माफिया और उन चेहरों को सामने लाना था जो या तो इनकी पुष्टपनाही करते हैं या फिर मंशियात के धंधे में बेलगाम अंदाज में कारोबार करते हैं। मुखबर की इत्तलात के मुताबिक लाहौर के अहम तरीन इलाके यानी मुस्लिम टाउन पर बड़ी डील होने वाली थी, लिहाजा टीम लाहौर पूछता है ने भी उसी मकाम का रुख किया। जब हम नशाई का रूप धारे मुस्लिम टाउन पहुंचे तो देखते हैं कि नहर किनारे मोटरसाइकिल पर आने वाला शख्स कुछ खातून के साथ गिटमिट कर रहा है। मुखबर के मुताबिक यही वो लोग थे जो एक बड़ी डील करने आए थे। मैंने भी नशाई के रूप में उनके करीब बैठने और उनकी तमाम डीलिंग्स को मॉनिटर करने का फैसला किया, लेकिन हम गलत थे। हम नहीं जानते थे कि चाहते ना चाहते इस डील का कोई रखवाला भी हो सकता है। इस मकाम पर एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, चौथा और पांचवा नशई मौजूद था, लेकिन मौके पर मौजूद पुलिस की नजर में सिर्फ गंदे बच्चे हम ही थे। एक साहब आते हैं, डंडा निकालते हैं और उसके बाद दे मार समाचार, पहले टांगों पर, उसके बाद जिस्म के मुख्तलिफ आज़ा से मारते मारते चेहरे पर डंडों से सलामी देना शुरू करते हैं। उनके लिए बड़ा मसला ये नहीं था कि ये नशई कौन है और इन तमाम मामलात में मदाखलत कर रहा है, बल्कि उनके लिए बड़ी तकलीफ की चीज ये थी कि ये नया नशई कहां से आ गया, इससे तो वाकफियत पहले ना थी। बहरहाल किस्सा मुख्तसर, वो पंजाबी में कहते हैं ना कि जी भर के रीजा लाइया। भाई साहब ने मुकम्मल रीजें उतारी, जो कर सकते थे वो खूब खूब किया। अच्छा जी, मुस्लिम टाउन है, ये साहब भाग रहे हैं। ये एक छोटा मारा, 3 यहाँ पर मारे, एक के बाद एक छोटा। सिर्फ मसला क्या था कि वहाँ अपने लोगों को ये ड्रग्स के हवाले से प्रोटेक्ट करते हैं। हमने थोड़ा सा हुलिया बदले और हुलिया बदल कर ये चीजें आपके सामने रख रहे हैं। डोंट वरी, और चेहरे भी दिखाएंगे। पुलिस या किसी माफिया से मार खाना शायद अब हमारे लिए कोई नई बात नहीं रही, क्योंकि गुज़श्ता 4 सालों में इतनी दफा ऐसे वाकयात हो चुके हैं कि अब बताते भी कोई नया मामला लगता नहीं है, और ना ही हाथों के पोरे इन गिनतियों को मुकम्मल तौर पर गिन पाते हैं। लिहाजा कोई बात नहीं, बहरहाल हम तो वही करेंगे जो हमने करना है और जो हमारी जिम्मेदारी है, लेकिन मुक्तदर इदारों के लिए और जिम्मेदारान के लिए सादा सा मासूमाना पैगाम देना चाहेंगे कि जनाब, अगर हम लोग ये तमाम चीजें कर सकते हैं तो आप लंगड़े लूले हैं। आप इस माफिया को लगाम क्यों नहीं डालते? क्या आपको इस चीज का अंदाजा नहीं कि जो बीमारी, जो मंशियात की आदत आज आम लोगों के घरों में दाखिल हो रही है, हो सकता है कल आपका बेटा या बेटी
اس کے ساتھ جوجھ رہا ہو اور اس لمحے آپ کے پاس نہ تو طاقت ہو اور نہ ہی اختیار ہو کہ آپ کسی بھی طریقے سے کسی مافیا کی سرکوبی کر سکیں. اس لمحے آپ اپنے سر میں مٹی ڈالیں کہ کل اگر میں نے ذمہ داری ادا کی ہوتی اور اس کی معاونت نہ کی ہوتی تو آج میری نسل برباد نہ ہو رہی ہوتی. میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ الامان الحفیظ، اللہ آپ کے بچوں کو بچائے، لیکن اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ آج آپ اپنی ذمہ داری ادا کریں اور قوم کے بچوں کو بچائیں تاکہ آپ کا کل محفوظ رہ سکے. نہیں تو تیار رہیے، یہ مرض آپ کے دروازے پر ضرور دستک دے گا اور آپ کی زندگی میں دے گا. جب ہم نے خصوصی طور پر ایک نشئی کا روپ دھار کر ان میں داخل ہونے کا فیصلہ کیا، اس لمحے ہم یہ سوچ رہے تھے کہ شاید نشئی مکمل ہوش میں نہیں ہوتے اور ہمیں پہچان نہیں پائیں گے. لیکن ہم نہیں جانتے تھے کہ نشہ کرنے کے بعد، سٹا لگانے کے بعد اور ڈرگز کا استعمال کرنے کے بعد ان کا دماغ عام آدمی سے کئی 100 گنا زیادہ چل رہا ہوتا ہے. اور پھر ہمارے ساتھ بھی وہی ہوا. ایک نشئی آیا، ہمیں پہچانا اور ہمیں ہماری اصل حقیقت بتانے لگا. وہ جانتا تھا کہ میں کس مقصد کے لیے یہاں موجود ہوں. وہ بخوبی جانتا تھا کہ مار کھانا اور مافیاز کے سامنے ڈٹے رہنا ہمارے لیے ایک معمولی سی بات ہے. لہٰذا اس نے فیصلہ کیا کہ وہ ہمارے ساتھ بیٹھے گا، ہمیں اس تمام تر کارستانی کے بارے میں بتائے گا اور سمجھائے گا کون کون کیسے کیسے کیا کیا کاروبار کرتا ہے. تو پھر وہ ہمارے ساتھ ہو لیا اور اس نے ہمیں کیا بتایا، سنیے اپنے کانوں سے اور دیکھیے اپنی آنکھوں سے. اچھا جی، میرے ساتھ ایک صاحب ہے. اس تمام تر جہد کے درمیان جب ہم کوشش کر رہے تھے کہ ان ظالموں کو انرت کریں جو ماں سے ان کے بچے چھین لیتے ہیں اور پوری معاشرے میں ناسور کے طور پر ڈرگز کو پینیٹریٹ کروا دیتے ہیں، تو وی ور ایٹ ورک. تو ایک صاحب ہمیں ملے، میں ان کا چہرہ بھی بلر کر رہا ہوں، آپ کو نہیں دکھاؤں گا کیونکہ ان کی اپنی حفاظت بہت ضروری ہے. ہمارے اس کام سے زیادہ ان کی جان اور ان کی حفاظت ضروری ہے. دوسرے نمبر پر میں ان کا اصل نام بھی نہیں بتا رہا، میں آنر یہ پہلے بتا رہا ہوں. میں مخاطب کرنے کے لیے ان کو اشفاق صاحب کے نام سے پکاروں گا. تو سمجھتے ہیں فرضی اشفاق صاحب جو ہے ان سے کہ یہ بزنس ہے کیا اور ہوتا کیسے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ اللہ کا شکر. اچھا، آپ نے ہمیں وہاں پہچان لیا؟ ٹھیک، میں نے آپ کو پہچان لی ہے کہ بھائی جان یہ وہی ہے. میں آپ کا پروگرام اکثر دیکھتا ہوں اور میں آپ کو لائک بھی کرتا ہوں اور آپ کا فین بھی ہوں. اللہ آپ کو بہت عزت دے. یہاں یہ بزنس جو ہے یہ کون چلواتا ہے؟ یہ پولیس مزنگ تھانہ، یہ اس کے ملازم ہیں، وہ ان سے رشوت لیتے ہیں اور یہ پیچھے سے سامان لاتے ہیں لاہور سے اور چھوٹی چھوٹی پوڑیاں بنا کر سیل کرتے ہیں. مزنگ تھانے میں سے کتنے ملازم یہاں پر آتے ہیں؟ یہاں تقریباً مزنگ تھانے میں سے کچھ 8 سے 10 ملازم ایسے ہیں جو وہ ان کو پروٹیکٹ کرتے ہیں، ان کو ان کی حفاظت کرتے ہیں. یہ بندے بدلتے رہتے ہیں کہ وہی رہتے ہیں؟ یہ پولیس والے، ہاں جی. یہ پولیس والے بدلتے رہتے ہیں اور اسی طرح یہ سیل کرنے والے بھی بدلتے ان رہتے کے آنے جانے کا کوئی ٹائم بھی ہوتا ہے کہ نہیں؟ ہیں. آپ کے سامنے بھی 2 پولیس والے آئے ہیں، ہاں جی. وہ فیس لے کر چلے گئے ہیں. ابھی کچھ دیر بعد پھر پولیس والے آئیں گے، پھر وہ فیس لیں گے، پھر وہ چلے جائیں گے. یہاں یہ 24 گھنٹے بیٹھے رہتے ہیں، ہر وقت 24 گھنٹے آپ کو یہاں سول ڈریس میں آتے ہیں؟ سول ڈریس میں بھی آتے ہیں، ڈریس میں بھی آتے ہیں. اچھا، یونیفارم میں بھی آتے ہیں؟ یونیفارم میں بھی آتے ہیں. تو کتنی فیس لیتے ہیں؟ یہ لے لیتے ہیں زیادہ سے زیادہ 100، 150، 200 میں یہ بس؟ دیکھتے ہیں. بالکل کن سے لیتے ہیں؟ نشنگیوں سے لیتے ہیں یا جو بیچ رہے ہیں؟ اصل میں جو بیچتے ہیں نا، یہ سر انہیں ان سے لے لیں گے 100-200 روپیہ. جو بھی خریدنے والے کی، جیسے میں خریدنے کے لیے جاتا ہوں، میرے پاس انہوں نے پیسے دیتے ہیں، میرے سے یہ پیسے بھی چھین لیں گے اور مجھے ماریں گے. اور جو بیچتے ہیں ان سے یہ 100-200 روپیہ لے لیں گے زیادہ سے زیادہ اور انہیں کہیں گے آپ بیچو. ابھی ہم ان کو پولیس والوں کو کس طریقے سے پکڑ سکتے ہیں؟ پولیس والوں کو آپ اس طرح سے پکڑ سکتے ہیں کہ تھوڑا سا ٹائم ہمیں دینا پڑے گا. ابھی وہ آئیں گے، ٹائم ہونے والا ہے ان کا، 3 یا 4 دن آئیں گے بدی میں. وہ آپ کے سامنے ان سے فیس لیں گے اور چل جائیں گے. ابھی وہ 2 سول ورٹی میں آئے تھے، وہ فیس لے کر گئے ہیں اور انہیں سامان دے کر گئے. کیپسول کے اندر کوئی ڈرگ بکتی ہے؟ وہ ہے دتورے کی جڑ، اس کے اندر 2-3 چیزیں اور ڈالتے ہیں، افیم تھوڑی سی ڈال دیتے ہیں. اس جڑ کو وہ گرینڈ کر لیتے ہیں، سکھاتے ہیں، اسے گرینڈ کرتے ہیں اور وہ اس طرح نشہ کرتی ہے کہ وہ اس سے زیادہ خطرناک ہے اور اس کا نشہ بھی اس سے تیز ہے. پسند ہے نشیوں کو وہ نشہ؟ 50-50. وہ لوگ زیادہ پریفر وہ والا نشہ کرتے ہیں یا پاؤڈر کو؟ اصل میں جن کے پاس زیادہ پیسے ہوتے ہیں
وہ اسے پریفر کرتے ہیں. جن کے پاس پیسے کم ہوتے ہیں وہ اسے پریفر کرتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. بعض اوقات جب وہ چیز نہ ملے ہیروئن پھر وہ کیپسول یوز کرتے ہیں. اور اس کو کوئی پوچھتا نہیں ہے کبھی ان کو روکا کسی نے؟ یہی ہے اس کے پاس بھی آئیں گے ان سے فیس لے لیں گے 100-200 روپیہ انہیں چھوڑ دیں گے. یہ دتورا کہاں سے آتا ہے؟ یہ دتورا مختلف جنگلات میں لگا ہوتا ہے. زہر ہے یہ. اس کی جڑ کو نکالتے ہیں سکھاتے ہیں پھر اس کے اندر افیم تھوڑی سی ڈال دیتے یہ جو نیچے دکان ہے وہاں پر وہ دکان کھول کے بیٹھے ہیں اور وہاں پر یہ کام کرتے ہیں. ان کے پاس صرف یہ دتورے کی کیپسول ہی ہوتے ہیں اور کچھ نہیں ہوتا؟ ہیں. ایک وہ ہوتا ہے گولی ہوتی ہے. گولی کیا ہے؟ وہ گولی کی مجھے نہیں سمجھ آئی. وہ بھی نشے والی وہ ہے؟ اس سے بھی تیز ہے بھائی. وہ کتنے کی ہے؟ وہ بھی 8 سے 10 روپے کی ہے. بس کتنی کھانی ہوتی ہے ایک ٹائم؟ وہ 2 گولیاں کھا لیں نا مثال سے وہ سمجھ لیں وہ سارا دن. کیپسول چلتے ہیں وی کیپسول. گولی کوئی ہے؟ گولی کوئی نہیں پئی. کنے دا کیپسول ہے جی؟ دو پیکٹ کنے دینے؟ ایک پیکٹ کنے دے؟ اندے نال کی ہوندا ہے؟ ختم ہو جاتی پروڈکٹ ختم ہو جائے گی. اچھا تائیں تے لب رہے ہیں کہ چھٹ جائے جان کہ اندے نے سارے اندے نال چھٹ جائے گی. دے دو اتو ہی آئے گا جی. مسلم ٹاؤن تو مسلم ٹاؤن دے دے بھائی. 3 کیپسول. موٹر پہ اسنیک لانے ہو کی کرتے ہو؟ اسنیک لانے. اسنیک لانے. وہ پانچ کھانا ہے. پانچ ہاں پنجہ نا درد سے تھکاوٹ سکوڑ ہو جائے گی. ٹھیک ہے ساری ختم ہو جائے گی. باہر کٹنے لگے. ایک منٹ کی ہوئے یہ کس چیز کے کیپسول ہیں؟ یہ نشہ چھڑوانے والے. نشہ چھڑوانے والے کے نشہ پہ لگانے والے؟ نشے والے کیپسول. چھڑوانے والے کیا ہے اس کے اندر؟ اس میں یہ جڑی بوٹی ہیں. کس چیز کی؟ یہ وہاں سے ملتی ہیں. کہاں سے؟ چھوڑ دیں جی دکھا دیں. ہاں پشاور سے آتی ہے. پشاور سے آتی ہے. اس جڑی بوٹی کا نام کیا؟ وہ لکھا ہوا ہے. اس جڑی بوٹی کا نام کیا ہے؟ ہربل. کیا ہربل؟ ہربل دوائی ہوتی ہے. کون سی ہربل دوائی ہوتی ہے؟ یہ مجھے تو پتا نہیں ہے. میں تو ملازم ہوں. کی نام ہے گا بھائی جان؟ میرا نام رمضان. رمضان صاحب کہندے ملازم ہو؟ آجو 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 تھی نہیں جانا اتنے ہی آجو. پھر ڈاکٹر صاحب ہو نا تے تھوڑے کمپاؤنڈر نے اے کیا سی نا ڈاکٹر صاحب ہی اگے ہیں. اچھا ایک رمضان صاحب کندی دکان ہے؟ بورڈ لگا ہے. نا کی ہے نا دسو. سکندر ملک. سکندر ملک کس توپ دا نا ہے کی بڑا کون ہے کی شے؟ بندہ ہی ہے. کتنے عرصے سے یہ کام کر رہے ہیں؟ میں تو 2-3 مہینے سے لے کر آیا ہوں. کتنے پیسے ملتے ہیں؟ مجھے 1000 روپے دیڑھی. 1000 روپیہ دیڑھی. کیا کرنے کا؟ نشہ بننے دا؟ یہ نشہ نہیں ہے بھائی. یہ کیا ہے؟ یہ کیپسول ہے نشہ. کس چیز کے؟ نشہ چھڑوانے. نشہ چھوٹ گیا آپ کا؟ میرا تو دو 5 کیپسول ابھی. بھائی میں تو چھوڑ گیا ہوں. نشے کے نہیں ہے یہ. اچھا یعنی نشہ ہمارے لیے عام چیز ہے بھائی جان. یہ نشہ نہیں. دیکھیں ہربل کلینک ہے آپ کے نزدیک. ہے ہاں جی. نام کیا ہے جی؟
कलंदरी हर्बल क्लिनिक, अच्छा कलंदरी को हमने वैसे भी बदनाम किया है नशे के साथ। ये कलंदरी हर्बल क्लिनिक की कोई सर्टिफिकेशन है? कोई बंदा कोई इसके अलावा कोई और दवाई आपके पास कोई एक भी पड़ी है? नहीं। अच्छा इको दवाई दे डॉक्टरों, इको दवाई है, एक कॉम एक दवाई, सब इको दवाई देनी है। वो आते ही होने के पाउडर छड्डण वाले टीम से पाउडर छड्डण वाले या पाउडर तो नशा बदलने वाले? क्या चीज है ये जिसे छोड़ते हैं? क्या ड्रामा किए जा रहे हैं आप? क्या चीज किया है नहीं ये? करता हूँ। आपको ये कौन देता है? देता कौन है? मैंने खुद छोड़ा है। देता कौन है? छोड़ी है मैंने खुद। भाई देता कौन है? ये उधर से आती है पेशावर से। पेशावर कहाँ से? वो कोई है आदमी। 15 पे कॉल करें भाई। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਤਾਂ ਕੰਪਾਊਂਡਰ ਹੈ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਹੀ ਕਿਹਾ ਸੀ ਨਾ ਛੁੱਟ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡਾ ਨਸ਼ਾ? और भाईजान मैं तो पूरा मिलने ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਡਾਕਟਰ ਹੋ ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਪਾਊਂਡਰ नहीं वो तो तुम उधर बैठे हैं तो मैं तो वैसे मिला दो ਵੈਸੇ ਹੀ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਹੈ ਨਹੀਂ। ਕੰਮ ਕੀ ਹੈ ਜੀ? ਇਹ ਇੱਕੋ ਦਵਾਈ ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਨਸ਼ੇ ਵਾਲੇ ਕੈਪਸੂਲ ਹੈਗੇ ਨੇ। मैं तो काम करना इस प्लाजे का नाम क्या है ये जी? नशे के नहीं सर है, हम मैं इसका आपको फ्रांसिक करवा लेंगे, आप परेशान हाँ करवा लेना। मैं अभी आपके सामने खाता हूँ। ये अस्सलाम वालेकुम जी। जी बिल्कुल बिल्कुल जी, 15 पे कॉल की है। हम शब्बुर जी जो है यहाँ पर मौजूद है। यहाँ पर ड्रग्स के कैप्सूल जो हैं वो बेचे जा रहे हैं हर्बल मेडिसिन के नाम पे। शब्बुर जी लाहौर से जी। मियाँ इमरान अरशद, नियो टीवी लाहौर रंग से। मैं नियो टीवी लाहौर रंग से जी। थैंक यू। कितने अरसे से ये कर रहे हैं भाईजान आप? ये आपने खुद भी इसको इस्तेमाल किए? ये बंद कर दें। पाउडर पीता था मैंने, इसी पे छोड़ा है। कितने लोगों को और छुड़वाया आपने? भाईजान से काफी लोग आते हैं। अच्छा क्या वजह है कि आप दुकान का शटर आधा नीचे रखते हैं और फिर जरूरत के तहत जब नशेई इकट्ठे हो जाते हैं उस टाइम खोलते हैं और फिर आप बंद करके भाग जाते हैं? भागते नहीं है। ये पिज्जे वाले जो ग्राहक गुजरते हैं यहाँ से, उनके लिए नीचे कर देते हैं। क्या कोई शर्मिंदगी का काम कर रहे हैं इस वजह से नीचे? हाँ होती है ना वो थोड़ी बहुत। क्या शर्मिंदगी होती है ना? ये दे रहे हैं हम, कैप्सूल बेच रहे हैं ना। हाँ शर्म तो आती होगी, इसीलिए शटर नीचे करके काम करते ऐसा हैं। करते हैं भाई। क्यों? बस वैसे इधर फैमिलीज आके बैठती हैं नहीं बैठते। और बच्चे आके बैठते हैं, लड़के आके बैठते हैं बैठते। और उनके साथ वाली दुकान देखे में ना। फैमिली वाले के भी साथ हैं आप? भाईजान इसलिए ये किसका है जी स्टॉल? उन्हें बुलाएं। ये किनका स्टॉल है भाई? ये किसका? ये पिज्जा और शर्मा का रेक्स वाले, उनको भी बुलाएं। नाम क्या था ये? किस कौन दवाइयाँ आपको देता है? भाईजान मैं तो मुलाजिम हूँ। ए ब्लेड स्लेड मारे ने की कीता है? नहीं ब्लेड तो कोई एक ही कीता है। जख्म हुआ था पहले। हाँ सारे नशेई थोड़े गाहक में। साढ़े नहीं गाहक। हमें ना नशेइयों ने, हमारे पास रिकॉर्डेड है, हमें बताया है कि अगर आपके पास ज्यादा अच्छे पैसे हैं तो ज्यादा अच्छा नशा ये है। सबसे भाईजान ये छुड़वाने वाला नशा है। अच्छा ये छुड़वाने वाला नशा होता है? कार्ड से देखे आप किसी पोल्ट्री को पकड़ ले आए, छुड़वाने वाला नशा होता है जो टीके लगवाता है हाँ। वो भी टीके लगाना छोड़ देता है। वो इस पे लग जाता है। लगाता है वो भी छोड़ देता वो है। इन्हें तो लग जाता है। इसमें नशा नहीं है। इसका नाम क्या है? इसका नाम क्या है? कैप्सूल ही है बस। चलो नशेई को नशा खिला दिया जाए, क्या फर्क पड़ा है? ये नहीं है भाई, ये जिसमें जो दर्द होती है ना सही हाँ। नशा ना मिलने से। ये है क्या इसके अंदर? दवाई है ये ओ आपने भाई ਇਹਦਾ ਨਾਂ ਕੀ ਹੈ? ਕਿਹੜੀ ਦਵਾਈ ਹੈ? ये कैप्सूल वाली है और कौन सी? ਕਿਹੜੀ कैप्सूल वाली? मुझे तो नहीं पता कौन सी है, मैं तो खेलना है। इस दुकान की सिचुएशन ये होती है जी कि आधी शॉप नीचे होती है, आधी शटर नीचे होता है और उसके बाद यहाँ पर ये कैप्सूल बेचे जाते हैं। जरा ये आगे जी इस प्लाजे के मुतलकीन भी आगे। सर आप जरा तशरीफ लाएंगे? यहाँ पर आपके नोटिस में है कि ये नशे वाले कैप्सूल बेचे जाते हैं और कोई इस पे पूछने वाला नहीं है। आप लोग साथ कस्टमर बिठा के बैठे होते हैं और यहाँ ये काम चल रहा होता है। लोगों की फैमिलीज को बर्बाद कर देंगे यार आप लोग। साहब जी ये तकरीबन पिछले 30 साल से चल रहा है ये काम। हाँ जी, आज तक थोड़ी है। कनो वर्ल्ड कप देने हैं? नहीं मैं 30 साल से ये काम चल रहा है। हाँ और वो पेपर किधर है? मैं जो कर सकता था मैंने किया। ये देखे ये थाना मुजंग SHO को मैंने एप्लीकेशन दी इस काम के बारे में, आप ये पढ़ सकते हैं। कोई सुनवाई नहीं हुई। यानी मुतल्लिका थाने को दरखास्त गई और इसमें अलमिराज आर्केड के हवाले से बताया गया जी कि रेक्स सिनेमा, रेक्स होटल और ये वो सारी चीजें, और इस दुकान के हवाले से भी बताया गया कि यहाँ पर मंशियात फरोशी का गैर कानूनी धंधा होता है। अच्छा जी, फिर इसके बाद आपने क्या, इसका हल क्या हुआ? ये ग्रुप इतना स्ट्रॉन्ग है
کہ آپ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے. अच्छा जी. इसके पीछे इतने बड़े बड़े लोग हैं. ये छोटी सी फ्रेंचाइज है जहाँ पे आप आए हैं. हाँ. पूरे पाकिस्तान में ये काम चल रहा है और ये जहर हर जगह पे सेल हो रहा है, बिक रहा है. ये छोटी सी फ्रेंचाइज है जहाँ पे आप आए हैं. उसको चलाने वाले जो लोग हैं वो मेरे पीछे पहुंचे इस थाने में. अच्छा. मैं अकेला था और 25 लोगों ने, और वो वकला हैं जो अपने आप को वकला अच्छा कहते हैं. जी जनाब, अपने को वकला कहते हैं. और उन्होंने थाने में मुझ पे हमला कर दिया. मारपीट के जी लिए. मारपीट करिए बकायदा. मैंने अब उससे अगली अरे दरखास्त डाडे अफसर ने यार ਤੁਹਾਡੇ ये देखें. मैं इस बात का मुझे नहीं पता. ਕੀ ਨਾਂ ਹੈ ਗੈਰੀ ਤੁਹਾਡੇ ਪੁਸ਼ਤ ਪਨਾਵਾਂ ਦਾ? वो लिखा हुआ सर नाम मुंह दस दो कि याद ही नहीं अगर वो ऊपर लिखा हुआ मैंने आप आपको पुलिस बता मुंह से दिया. बता दें. मलिक सिकंदर है. मलिक सिकंदर साहब जी. मलिक सिकंदर साहब जेरे सरपरस्ती है. जेरे सरपरस्ती क्या होता है? ये भाईजान दुकान है उनकी. उन्होंने दी सरपरस्ती क्या हो रहा है ये लिखा हुआ है. उसके बाद मैंने ये थाने में हुआ, इसकी एप्लीकेशन आईजी साहब को दी. अच्छा जी. आईजी साहब को जब दरखास्त दी, उसका कंप्लेन नंबर भी ये देखिए, ये रसीद है. कोई सुनवाई नहीं. क्या जवाब क्या देते हैं? तो जवाब क्या देना, मतलब ये लोग इतने स्ट्रॉन्ग है, 30 साल से चल रहे हैं, क्या कर लेंगे हम इसका. मेरा मतलब सवाल है, ये स्टेट से सवाल ये है. मंशियात है कि नहीं है? मंशात मतलब आपको इनका हेड ऑफिस दिखाता हूँ जिसको हेड कर रहे हैं. अब आपको बाकी मैं दिखाता हूँ. और यहाँ पर सारा दिन नशेई आते सिर्फ रहते हैं. मेरी- इधर बैठे लोग और फैमिलीज पिज्जा खा रहे होते हैं और इधर बैठ के नशेई जो है वो अपने ड्रग्स ले रहे ये होते बात ये कि हैं. कोई दीवार भी के बंदा आसपास. एक दफा ये गोली खा लेगा, सारी जिंदगी ये जहर उसको लग जाएगा और उन्होंने गा के और वो खत्म होगी उसकी कहानी. चाहे वो किसी का बच्चा हो, मेरा बच्चा हो, आपका बच्चा हो, किसी को प्यार हो, बस कोई दोस्त खिला दे कि ये गोली खा ले, हो गया. यानी यूनिवर्सिटीज कॉलेजेस स्कूल्स वहाँ पर इनका धंधा खासा रोशन है. बिल्कुल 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 नस्लें तबाह हो रही है यहाँ पे हमारे मुल्क में. उसके बाद आपका नाम क्या है भाई? मेरा नाम गुलरेज खान है. गुलरेज साहब अल्लाह आपसे राजी हो. मुझे नहीं पता था कि आप यहाँ पर और जंग लड़ चुके हैं. मैं फौजी आदमी हूँ. इसको बंद कर दे. खुदा के बंदे एडे नहीं टीट हो इधर. बंद हो तो बहुत ही नशेई टीट है गए यार. सही मैं नहीं है. ते की कर रहेगा? बंद कर सिगरेट. सिगरेट पीना सिगरेट बंद कर. बंदा सिगरेट पींदा है. तेरे गल करेगा तू सिगरेट ला लेगा. करी जाओ गल. तो इत्थे वर्ल्ड कप लेना है. सुन रहे हैं मैं भाई नौकरी कर रहा हूं अपने बच्चे की नौकरी कर रहे हैं? मतलब की नशे के कैप्सूल बेचना नौकरी है? ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੋ. क्यों? मैं तेरे ਨਾਲ गल कर रहा तू जो आते मैं जो कर रहा मैं ਤੁਹਾਨੂੰ मामा तू सब पूरी जनरेशन तबाह कर देती है. ਭਾਈਜਾਨ ਮੈਂ ਤਾਂ 2-3 ਮਹੀਨੇ ਹੋਏ ਨੇ ਇਸ ਕੰਮ ਤੇ ਆਇਆ. ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਵਰਲਡ ਕੱਪ ਦੇਣੇ 2-3 ਮਹੀਨੇ ਤੈਨੂੰ ਹੋਏ ਨੇ. ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਵਰਲਡ ਕੱਪ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ. गलत है ठीक है ना दस. ਹਾਂਜੀ गलत है ठीक है. ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਭਾਈਜਾਨ आपके बच्चे ਨੂੰ ला देगा इस काम ते? ਕੌਣ ਲਾਂਦਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਬੱਚੇ नहीं ना लाएगा. नहीं. आपके बच्चे ਨੂੰ दुआ कर देना कि तेरे बच्चे लिए आपके बच्चे नहीं करते दुआ. जो भी आता है मैं उसको यही कहता हूँ भाईजान ये भी ना खाएं और पाउडर भी ना पिए. तो ले भी जाओ. पैसे दो तो ले जाओ. आने थोड़ा जाता हूँ उनको खुद आते हैं इधर. वो घर से लेने तो नहीं जाता उसको. जो आपके पास आ गया उसको बेचते हैं ना. हाँ जी वो सेल करते हैं. आपकी दुकान खुली होती है तो हाँ यहाँ जी. आते हैं ना. उनको हाँ जी. पता है कि जनाब एक भाई साहब आप बैठे में. हाँ जी. क्या नाम है आपका? मेरा नाम रमजान. रमजान साहब उत्थे बैठ के नेक काम कर रहे ने. किसी दिन खुदा ना खास्ता ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਦਾ ਬੱਚਾ ਫਿਰਦਾ ਟੁਰਦਾ ਇੱਥੇ ਆ ਗਿਆ ਤੇ ਤੂੰ ਇਹ ਕੈਪਸੂਲ ਲੈ ਗਿਆ ਕੀ ਕਰੋਗੇ? ਕੀ ਕਰੋਗੇ ਦੱਸੋ? कुछ भी नहीं करना गाल दबकांगे छिड़कांगे और करा ਤੇ ਆਪ ਵੇਚਾਂਗੇ. ਆਪ ਵੇਚਾਂਗੇ ਤੇ ਆਪਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦਬਕਾਂਗੇ ਝੜਕਾਂਗੇ. और भाईजान नहीं बेच रहे. ਨਹੀਂ ਵੇਚਦੇ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਵੇਚ ਰਹੇ? नहीं और नहीं ਐਮਐਲਏ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਹੈ अगे चले बेच रहे नहीं बेचेंगे. ਕਿਵੇਂ? छड़ देंगे काम छड़ देंगे और ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਪਿੱਛੇ ਜ਼ੇਰੇ सरपरस्ती सिकंदर मलिक साहब ਜਿਹੜੇ ਨੇ सिकंदर मलिक साहब को हर्बल हकीम ने की चीज देखिए, ने. मैं आपको बता दूं, ये लोग इनके पीछे जो लोग हैं. हाँ. देखिए बात ये है कि मुझे अब जिन चीजों का सामना करना पड़ रहा है, इसके पीछे एक वकील ये वकला है. क्या नाम है? उनका नाम है साजिद बलोच. अच्छा जी. बोर्ड भी आपको मैं दिखाता हूँ. उन्होंने इसका बदला लेने के लिए मेरे खिलाफ एक झूठी FIR थाना सब्जादार में, जो मुझे लगता भी नहीं है. अच्छा जी. यहाँ के SHO भी उनके वाकिफ हैं और पुलिस वाले भी उनके वाकिफ हैं. सब लोग उनके वाकिफ. मुझे रोज हरास करते हैं फोन करके कि आप वकील साहब को धमकियां लगा रहे हैं. सिर्फ ये काम बंद करवाने के चक्कर में, एप्लीकेशन देने के चक्कर में जो सफर मुझे करना पड़ रहा है, मेरी फैमिली को करना पड़ रहा है, बच्चों को करना पड़ रहा है. आपको क्या बताऊं, मैं आपको इनका हेड ऑफिस दिखाता हूँ. जरा कैमरे लेके आए मेरे साथ. और मेरा स्टेट के साथ ये सवाल है कि मैं ये टैक्स देता हूँ इस पूरी बिल्डिंग का, मैं बिल जमा कराता हूँ, मैं टैक्स पेयर हूँ. स्टेट मुझे क्या प्रोटेक्शन देती है? स्टेट क्या कहाँ करती है क्या मेरे साथ? और कहाँ? सब इदारों का नीचे सब इदारों का यही हाल हो चुका हुआ है. पाकिस्तान देखिए कोई पुरसाने हाल नहीं है. अनफॉर्चुनेट चीज है जी आपके सामने रख रहे हैं. साइड पे हो जाए भाईजान, साइड पे हो जाए. यहाँ पर बाकायदा ये ड्रग्स जो है नशे वाले कैप्सूल वो बेचे जाते हैं. अगर हम ये गटर चेंज करके यहाँ ना आते तो हमें यहाँ रसाई भी नहीं मिलनी थी.
اور ہمارے داخلے سے پہلے پہلے تمام چیزیں پرچکر ہو جانی تھی. ہم نے حد الامکان کوشش کی کہ ان کا پردہ فاش کیا جائے. وجہ کیا ہے کہ دس از دا کاز, اور یہ کاز میرے بچوں کی ہے. مجھے ان کے بچوں کے معاملات کا نہیں پتا. مجھے اپنے بچوں کا فیوچر انٹیکٹ کرنا ہے, مجھے آپ کے بچوں کا فیوچر انٹیکٹ کرنا ہے. لیکن ریاستی ادارے, سرکاری مشینری کہاں مصروف ہے؟ شرمناک ہے. ایک ٹائم میں کتنے کیپسول آپ کو بیچنے کے لیے دیے جاتے ہیں؟ 500 کیپسول. کتنے پیسوں کے؟ 5,000 کا مال آپ کو اٹھوایا جاتا ہے. 5,000 کا مال آپ بیچیں گے, اس کی پیمنٹ کریں گے, اور اس کے بعد نئے 5,000 کا مال ملے گا. یہ بھی تھوڑی دیر پہلے تالا لگا کے مال لینے گئے تھے. نہیں میں پیشاب کرنے گئے تھے. تو یہ مال ملتا کہاں سے؟ وہ بھائی مالک کو فون کرتے ہیں. مال ملتا کہاں سے؟ یہ سکندر ملک صاحب کو. کیا نام ہے آپ کا؟ فریش لائف کیپسول کے نام سے اس کو الحیات کیپسول بھی کہتے ہیں, نیو فریش لائف کیپسول بھی کہتے ہیں. اور در حقیقت اس میں معاملات کیا ہیں وہ بہت شرمناک چیز ہے. یہ تمام چیزیں ایز ایویڈنس ہم PCSIR لیب کو بھیجیں گے, اور PCSIR لیب سے آنے والی جو رپورٹ ہے اس کو پروگرام کا حصہ ضرور بنائیں گے, تاکہ ان کے اس الحیات کیپسول کا اور نیو فریش لائف کیپسول کا, جو کہ زندگی کو تازہ کرنے کی بات کرتا ہے, اس کی اصل کہانی کیا ہے. ان کا بتانا ہے کہ 5,000 کا مال انہیں اٹھایا جاتا ہے, وہ بیچنے کے بعد اگلا مال آتا ہے. اگر تو یہ واقعی کلینک ہے, ہربل دوا خانہ ہے, آپ نے دوا خانے کا بورڈ لکھا ہوا ہے نا, تو یہ ہربل دوا خانہ ہے, تو یا اس کے علاوہ اور بھی کوئی دوائی ہونی چاہیے. بھائی جان دکان سے پہلے ہمارے اوپر ہاں 2-3 دن پہلے چپ کی ہے. 2-3 دن پہلے, یہ 2-3 دن پہلے نیچے آئے ہیں. یہ جی جو اصل مالک ہے جو کام چلا رہا ہے شہباز, جس بلڈنگ کے اوپر رہتا ہے, پہلے یہ اس کی بلڈنگ میں کام کرتے تھے, اس کی دکان میں کام کرتے تھے. جب میں نے درخواستیں دی, ان کو اس بات کا ڈر ہوا ہے کہ میں پکڑا جاؤں گا. اس کے بعد یہ جن کی دکانوں میں کلو سیٹ آتی ہے, ملک عطا صاحب, یہ اس کی دکان میں آ گئے. کرائے پہ لے کے. یہ اچھا دکان انوسینٹ آدمی ہے سر. نہیں, یہ دکان یہ یوسف نے جو کنسرن ہے, کلپٹ ہے, اور اصل کلپٹ جو ہے میں آپ کو دکھاتا ہوں, آپ آئے. وہ صاحب کام ہے, مکلا ہے جن کے بورڈ لگے ہوئے ہیں جو کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں, اور ان کی دکانیں بند ہوتی ہیں کھلی ہوتی انہوں نے یہاں پہ قبضہ کیا ہوا ہے. کوئی کلینک اپنا کوئی سیٹ اپ بنایا ہوا ہے؟ جی ہاں, میں آپ کو سیٹ اپ نہیں, انہوں نے قبضہ کیا ہوا, راداری پہ قبضہ کیا ہوا ہے.